बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं उस अफसोसनाक वाक़े की जो कि पेश आया पाकिस्तान में एक ऐसी फैमिली के साथ जो कि अमेरिका से USA से अपनी एक प्यारी सी बेटी के साथ 3 साल बच्ची के साथ पाकिस्तान में आते हैं। और पाकिस्तान में आने के साथ उनके साथ जो कुछ वाक़यात होते हैं और उसके बाद इसकी FIR दर्ज की जाती है, वो सारा कुछ आपको पता होगा कि जब भी पाकिस्तान से बहुत सी फैमिलीज पाकिस्तान अमेरिका से या USA से या अब्रॉड से जो लोग पाकिस्तान आते हैं वो बड़े ही दिल से आते हैं, खुशी के साथ आते हैं, अपने प्यारों के पास आते हैं कि हम यहाँ पर आएंगे, खुशियों के लम्हात होंगे, हमारे बच्चे अपनों से जुड़ेंगे। क्योंकि जो लोग परदेश में रह रहे होते हैं, जो आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, उनको वो बहुत ज़्यादा मिस करते हैं जो बचपन उन्होंने पाकिस्तान में गुजारा होता है, जो दादा दादी, नाना नानी और एक खाला, यानी सब ख़ानदान वालों को एक रिश्ता होता है जिसके अंदर हम एक जुड़े होते हैं, हमारा बॉन्ड होता है। तो वो बाहर वाले जो लोग हैं जो बाहर ममालिक में रहते हैं, अमेरिका में, कनाडा में, UK में, वो लोग पाकिस्तान आते हैं अपने बच्चों को ये दिखाने के लिए कि बच्चों ये सीखो कि ये होती है हमारी सकाफ़त, ये है हमारा कल्चर, असल कल्चर ये है। ये आप बाहर ममालिक में बहुत कम फैमिलीज, ऐसा नहीं है कि वहाँ पर नहीं है, वहाँ पर भी जो फैमिलीज़ वहाँ पर काफ़ी अरसे से आबाद हैं वो तो इस सिलसिले को महसूस कर रहे होते हैं। उनके बच्चे कहीं ना कहीं अपने रिश्तेदारों से कनेक्टेड होते हैं, मगर मेजॉरिटी जो है जो कि माँ बाप अकेले रह रहे होते हैं, जिनके कोई रिलेटिव वहाँ पर नहीं होते, वो लाजमन कुछ ना कुछ सालों के बाद पाकिस्तान में आते हैं और अपने बच्चों को वही कल्चर दिखाने की कोशिश करते हैं कि ये चीज़ सीखो, ये चीज़ सीखो, भाई ये देखो, ये अदब, ये आदाब, ये तहजीब, ये सब कुछ हमारी रिवायात है। तो ये जो फैमिली थी अमेरिका से आई थी, इनका भी इन्होंने जो अपना पुलिस में बयान दिया और जो कुछ उन्होंने FIR दर्ज की, उसके अंदर उन्होंने एक बात यही की कि हम जब पाकिस्तान आए थे तो हम चाहते थे कि हम अपनी इस 3 साल बेटी को अमेरिका की उस रोशनियाँ, उस तरक्की याफ्ता माहौल, उस लिबरल माहौल से निकाल के अपना पाकिस्तानी कल्चर दिखाए, अपने माँ बाप, अपने रिश्तेदार क्या होते हैं, फुफ्फो क्या होती है, खाल, मतलब ये सारा कुछ दिखाना था, अपने पाकिस्तान का कल्चर इस बच्ची को दिखाने के लिए हम इसे इस मुल्क में लेकर आए थे। मगर जो नक्श आज हमारी बच्ची के जहन में छोड़ा है उसे हम शायद कभी भी नहीं मिटा सकते। बड़े अफसोस और क़यामत के मनाजिर होते हैं जब इंसान अपनी औलाद के ऊपर ऐसी चीज़ें देखती है। अच्छा जी, वाक़या आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये FIR में जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसकी जो वाक़या है वो मैं सारा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हुआ ये कि ये 2 मियाँ बीवी और इनकी एक बच्ची ये गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान आते हैं। पाकिस्तान में ये आते हैं जी इस्लामाबाद शहर के अंदर। इस्लामाबाद के अंदर ये लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ रहना, होटलिंग करना, घूमना फिरना, ये सारा कुछ कर रहे होते हैं। अब इनकी वापसी के दिन आने लगे थे तो इन्होंने जो है वो शॉपिंग करने का फ़ैसला किया कि ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि यहाँ से लेकर जानी होती है। तो ये मियाँ बीवी जाते हैं जी सेंट्रल मॉल। सेंट्रल मॉल में जाने के बाद ये J डॉट की तरफ जाते हैं। J डॉट जो कि जुनैद जमशेद मरहूम का जो ब्रांड है, जिसके कमीज शलवार बड़े ज़्यादा फेमस है, लोग बड़े शौक़ से लेते हैं। ये उस स्टोर के अंदर चले जाते हैं मियाँ बीवी और वहाँ पर जाकर ये अपनी शॉपिंग करते हैं। अच्छा, मियाँ बीवी जब शॉपिंग में मसरूफ़ होते हैं तो इनकी जो नज़र है या इनका ध्यान जो है वो थोड़ी देर के लिए अपनी 3 साल बच्ची के हब पर से हट जाता है। अच्छा, बच्ची क्या कर रही होती है? बच्ची मोबाइल में स्क्रॉल करके कार्टून देख रही होती है। अब यहाँ पर होता क्या है कि कुछ ख़वातीन जो है कि इस स्टोर के अंदर दाखिल होती हैं और जैसे ही माँ बाप का जहन बच्ची के पर से हटता है, ये बच्ची को लेकर साइड पर जाते हैं। अब बहुत सारे लोग जो CCTV कैमरे के अंदर फुटेजेस आई हैं उसके अंदर देखा जा सकता है कि ये लोग बच्ची को लेकर दरवाजे की तरफ बढ़े। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये बच्ची को अगवा करना चाहते थे और बच्ची को बहला फुसला के ले जाना चाहते थे। मगर बच्ची थोड़ा सा मुड़ती अपने माँ बाप की तरफ देखने लगती है तो ये लोग जो है वो बच्ची को साइड पर रखते हैं, क्योंकि ज़ाहिर आपको पता है J डॉट के बाहर भी एक गार्ड होता है। मतलब आप इतने आराम से बच्चे को लेकर यहाँ से बाहर नहीं जाते। तो सेंट्रल मॉल अच्छा खासा बड़ा एरिया है। J डॉट की शॉप से बाहर एग्ज़िट गेट तक का जाने का फासला बहुत ज़्यादा है। अगर यहाँ से बच्ची को अगवा भी करते तो माँ बाप ने फ़ौरन पलट के देखना था और इनको जो है वो CCTV में देखे इनको गिरफ्तार कर लिया जाता। तो इन्होंने मौके से फ़ायदा उठाते हुए बच्ची के हाथ में मौजूद iPhone, जिसकी मालियत अच्छी खासी 2 लाख 2.5 लाख के करीब थी, उसको हाथ से इन्होंने छीना और उस बच्ची को वहाँ पर धक्का मारते हैं और ये लोग यहाँ से निकल जाते हैं।
اب بچی جب رونے لگتی ہے تو اس کے ماں باپ جو ہے متوجہ ہوتے ہیں اور وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ بچی کے پاس موبائل نہیں ہے اور بچی گری ہوئی ہے. بچی کو یہ لوگ اٹھاتے ہیں اور اس کے بعد جب یہ لوگ فوٹیج وغیرہ وہاں پہ شور شرابہ کر دیتے ہیں کہ یہ کیا ہوا, ہماری بچی کے ساتھ کیا ہو گیا, ماں باپ فوراً متوجہ ہوتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے ان کو بھی پتہ ہے پاکستان کے جو شہروں کے حالات, یہاں کی سیکیورٹی ہے. اس کے بعد یہ لوگ فوراً جو ہے وہ دکان والوں سے بات کرتے ہیں, جو شاپ والے ہیں وہ CCTV کیمرے میں دیکھتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں سے کچھ خواتین انہوں نے بچے کے ساتھ یہ بدسلوکی کی اور اس کے بعد اس کے ہاتھ سے موبائل چھین کے فرار ہو گئے. اب اس واقعے کے بعد آپ بتائیں وہ بچی کتنا سہم گئی, بچی اتنا ڈر گئی, وہ اتنی دیر تک روتی رہی. ظاہر سی بات ہے کسی کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں, چھوٹے بچے سینسیٹیو ہوتے ہیں. اور پیرنٹس کا جو حال ہے وہ بھی انہوں نے ابتدائی رپورٹ میں یہی ساری چیزیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں سب لکھا. اور واقعہ کا مدعا یہی ہے کہ کتنی افسوسناک چیزیں ہیں جو پاکستان میں رونما ہوتی ہیں اور ہمارے یہ عورتیں جو لڑکیاں خواتین جو ہیں اس کے اندر انوالو ہوتی ہیں جو کہ اتنی کچھ چیزوں کے لیے. اب یہ آپ سوچ لیجئے گا کہ یہ کوئی گروہ نہیں ہے چور چکیری کرنے کا, یہ بہت سی اچھی ویل آف خاندان کی لڑکیاں ہوتی ہیں جو کہ بس جن کا ایک ہابی ہوتا ہے چوری کرنا. آپ کو بتاتے ہی چلوں کہ کچھ عرصے پہلے ایک اور واقعہ ایسا ہوا تھا کہ ایک شاپ تھی جہاں پر ایک بڑے خاندان کی لڑکی آتی ہے اپنی بہن کے ساتھ اس کی شادی کا زیور لینے کے لیے, اور یہ اس کی کزن ہوتی ہے. یہ وہاں پہ جب شاپ کیپر ان کو جیولری دکھانا شروع کرتے ہیں نا, جب آپ جیولری خرید رہے ہوتے ہیں شادی کی تو یہ لوگ زیادہ سے زیادہ ڈبے کھول کے رکھتے ہیں. اور جب آپ ہولیے سے بہت ویل آف لگ رہے ہیں, آپ کے کپڑے, آپ کا سج دج, آپ کی کٹنگ دیکھ کے ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پڑھی لکھی امیر خاندان کی, تو اعتبار کے ساتھ آپ کے سامنے سونے کی چیزیں رکھنا شروع کرتے ہیں. تو یہ لڑکی باقاعدہ طور پر وہاں سے سونے کی چین چوری کر کے جاتی ہے, سونے کی گولڈ کی چین. تو یہ سارے کچھ یہ جو لڑکیاں تھیں یہ بھی کوئی ایسی نہیں تھی کہ جن کو دیکھ کے لگے نا کہ چور چوکاری ہیں. اچھی خاصی ویل آف خاندان کی خواتین ہیں جنہوں نے اس بچے کے ہاتھ سے موبائل فون چھینا. پر ان کے پاس موبائل فون میں ان کے بینک کی اور بہت سارے ان کا ڈیٹا تھا جس کو ان کو بڑا دکھ ہے. ان کی چیزیں تھیں جو کہ انہوں نے چوری کی اور وہ چھپ چلا گیا. اور پاکستان کا ایک امیج جو کہ وہ اپنی بچی کو دینا چاہتے تھے, انہوں نے اس طرح سے اپنی بچی کے ذہن پر ایک چیز نقش کر دی جو کہ شاید ساری زندگی کے بھی نہیں ہٹ سکتا. تو یہ وہ واقعات ہیں جو پاکستان میں لوگ آتے ہیں تو جہاں پر وہ اچھی چیزیں اچھی یادیں لے کے جاتے ہیں, مگر انفارچونیٹلی پاکستان میں جو لوگ بھی باہر سے آتے ہیں زیادہ تر کبھی ان کو روڈ پر لوٹ لیا جاتا ہے, کبھی ان کو مالز کے اندر لوٹ لیا جاتا ہے, کبھی ان کے ساتھ اسکیم ہو رہا ہوتا ہے, بہت کچھ ان کے ساتھ ہوتا ہے. اور یہ رپورٹ بہت ساری, اگر یہ رپورٹنگ کرنے بیٹھے نا ان چیزوں کی تو چھوٹی چھوٹی اتنی ساری رپورٹنگ ہو جاتی ہے کہ ہم بھی حیران ہو جاتے ہیں کہ کس واقعے کو کوٹ کریں اور کس واقعے کو کوٹ نہ کریں. تو یہ واقعہ تھا جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو پلیز آپ لوگ بھی, بھلے آپ پاکستان میں آ رہے ہیں یا پاکستان کے اندر جو لوگ رہ رہے ہیں, چھوٹے بچوں کا خیال رکھیں. یہ تو میں کہتی ہوں کہ چلے ایک بہت بڑا واقعہ ہوتے ہوتے بچ گیا کہ اس بچی کو اگر خدا نخواستہ اغوا کر لیا جاتا ہے اور لے جایا جاتا تو آپ سوچیں جس ٹراما میں یہ میاں بیوی آتے اور جس ٹراما میں بچی آتی, یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ ساری زندگی کا ان کے لیے ایک لیسن ہو جاتا ہے. اور یہ کبھی بھی اس چیز کو فراموش نہیں کر سکتے اور یہ ہمیشہ سوچتے کہ کاش ہم پاکستان نہ آتے. تو یہ واقعہ ہے تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آپ ضرور اپنی قیمتی آرا نیچے کامنٹ باکس میں دیجیے گا. مجھے دے اجازت, اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.